बीबी जी, छोटी बीबी को बहुत तेज़ बुखार है, रो रो कर बच्ची का बुरा हाल है। मेरे ख्याल से पहले अस्पताल ले चलते हैं बच्ची को। नाहिद ने हुरा को दुआ को सीने से लगाए सिसकते देखकर खुद भी रोते हुए कहा, जल्दी चलें प्लीज़, अगर मेरी बच्ची को कुछ हो गया तो। नाहिद की बात पर हुरा ने बेबसी से कहा और तेज़ तेज़ चलने लगी। शहर जाने वाली गाड़ी पर सवार वो सरकारी अस्पताल पहुंची तो दुआ की हालत तशवीशनाक बताई गई। फौरन इमरजेंसी में दाखिल किया गया। कॉरिडोर में बैठी हुरा की सांसें भी मद्धम हो रही थीं। ज़ेरे लब अपनी बेटी की ज़िंदगी की दुआएं मांग रही थी। आंसू मुसलसल चेहरे पर बह रहे थे। दिल में अजीब से वसवसे थे कि अगर दुआ को कुछ हो गया तो। इससे आगे हुरा की सोचें ही मफलूज हो रही थीं। दिल अपनी बेटी को खो देने के डर से ही खौफजदा था। बीबी जी कुछ खा लें। नाहिद बिस्किट का पैकेट हुरा की जानिब करते हुए कह रही थी। हुरा ने नफ़ी में सर हिलाया। बीबी जी, छोटी बीबी को कुछ नहीं होगा। उसने हुरा को तड़पते देखकर तसल्ली दी। प्लीज़ दुआ करें मेरी बच्ची ठीक हो जाए। हुरा ने नाहिद को देखते हुए कहा, मैं कुर्बान बीबी जी अपने छोटे सरदार की औलाद के। खुदा लंबी ज़िंदगी दे हमारी दुआ बीबी को। नाहिद अकीदत से हुरा को देखते हुए दुआ देने लगी। मैंने सब कुछ खो दिया है नाहिद बाजी, सब कुछ खो दिया है, बाबा, माँ, सरदार को भी। अब दुआ के अलावा कोई नहीं है मेरा। दुआ मेरे जीने की वजह है, वरना सरदार के बाद मेरे वजूद में रूह कहाँ बाकी है। मुर्दा वजूद लिए फिर रही हूँ सिर्फ अपनी बच्ची की खातिर। हुरा खोए खोए अंदाज में बोली थी कि उसका अंदाज और चेहरा उस पर बीते जुल्म और सितम की दास्तान बयान कर रहा था। नाहिद उसकी तकलीफ महसूस करती खुद भी चेहरा झुकाए रोने लगी, जबकि कुछ फासले पर बैठी एक खातून जो मुसलसल उसी को देख रही थी, हुरा की बातों और चेहरे से झलकते दुख को महसूस करती अपनी आंखों में आई नमी को चादर के कोने से साफ करती उठी और हुरा के बराबर आन बैठी। बेटी हिम्मत करो, तुम्हें देखकर तो हमारा दिल तड़प रहा है। खुदा तुम्हारी बेटी को सेहत देगा, मत रो। वो हुरा के सर पर हाथ रखकर उसे दुआ देती गोया हुई तो नाहिद और हुरा उस अनजान औरत की जानिब मुतवज्जो हुई। उसके दुआएं देने पर हुरा को मजीद रोना आया। वो सिसक उठी तो उस खातून ने उसे शफकत से गले लगा लिया। कितने घंटे हो गए मुझे मेरी बच्ची से मिलने ही नहीं दे रहे, पता नहीं कैसी है, प्लीज़ दुआ करें। 1 साल की बच्ची को इतनी मशीनों में जकड़ा हुआ है, हुरा बताते हुए फूट फूट कर रोने लगी तो वो खातून और नाहिद भी रोने लगे। कुछ नहीं होगा बेटी तुम्हारी बच्ची को। उन्होंने हुरा के आंसू पोंछते हुए उसे तसल्ली दी। बच्ची का बाप कहाँ है? कुछ देर बाद उन खातून ने हुरा को देखते हुए पूछा तो हुरा के चेहरे पर अजियत के कई रंग आए जो उन खातून ने अपने तजर्बे और उम्र के बाइस फ़ौरन महसूस किया, जबकि उनके सवाल पर नाहिद भी बौखला गई। इससे पहले हुरा मज़ीद मुश्किल में पड़ती, डॉक्टर के आने पर तीनों उसकी जानिब मुतवज्जो हुई, जबकि हुरा डॉक्टर की सिमत बढ़ी। मेरी बेटी कैसी है डॉक्टर साहब? हुरा लहजे में फ़िक्रमंदी लिए पूछने लगी। जी अब बेहतर है आपकी बेटी की तबीयत। डॉक्टर के तसल्ली बख्श जवाब पर हुरा समेत बाकी दोनों नफूस के भी रुके हुए सांस बहाल हुए। मैं मिल लूं? जी। डॉक्टर के इजाज़त देने पर हुरा कमरे की जानिब लपकी। 2 दिन में दुआ की तबीयत कुछ बेहतर थी, मगर डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक अभी कुछ दिन उसे अंडर ऑब्जर्वेशन रखना था, मगर हुरा मजीद अस्पताल का खर्चा नहीं उठा सकती थी। 2 दिन बाद ही अपील करके हुरा दुआ को लिए अस्पताल से निकली। वो खातून जो कि अपनी दिल के मर्ज की दवाइयाँ लेने आई थी, वो हुरा को उस दिन के बाद आज फिर बाहर निकलते हुए मिली थी। अरे तुम जा रही हो बच्ची को लेकर बेटी? वो हुरा के सामने आती पूछने लगी तो हुरा ने इस्बात में सर हिलाया। कैसी है अब तुम्हारी बेटी? उन्होंने हुरा की गोद में दवाइयों के ज़ेरे असर सोई हुई खूबसूरत मगर मुरझाई हुई बच्ची के रुखसार पर प्यार करते हुए पूछा। अब बेहतर है, दुआओं में याद रखिएगा। उस अनजान औरत को अपनी बच्ची के लिए परेशान देखकर हुरा ने आंसू साफ करते हुए मध्यम आवाज़ में कहा, कहाँ घर है तुम्हारा? इस्बात में सर हिलाते हुए आम से अंदाज में पूछा उन्होंने, मगर हुरा और नाहिद का रंग जर्द पड़ गया। क्या हुआ? बारी बारी दोनों के चेहरे देखकर फरहत बीबी ने दोबारा पूछा और खोजती निगाहों से उन दोनों को देखने लगी। आओ मेरे साथ। फरहत बीबी ने कुछ सोचकर हुरा का हाथ थामा और चलने लगी, जबकि हुरा ने बेबसी से नाहिद को देखा। जानती हूँ तुम मुश्किल में हो बेटा, मगर इतनी छोटी बच्ची के साथ तुम्हें अपना घर नहीं छोड़ना चाहिए था। रश से एक तरफ हटते हुए वो बोली तो नाहिद ने कुछ कहना चाहा, जब हुरा ने इशारे से उसे कुछ भी बोलने से रोका।
پتہ ہے کتنے حالات خراب ہیں آج کل کے، انہوں نے مزید کہا تو ہورا نے سر جھکا لیا۔ یہ کیا لگتی ہیں تمہاری؟ انہوں نے ناہید کی جانب انگلی سے اشارہ کرتے ہوئے پوچھا۔ بڑی بہن۔ ناہید کو دیکھتے ہوئے ہورا نے جواب دیا تو سرشاری کے احساس کے تحت ناہید کی آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ ہیرا اسے بہن کہہ رہی تھی۔ بتاؤ ذرا ساری بات، تم دونوں اکیلی بچی کو لے کر 2 دن سے ہسپتال میں ہو، کیا اور کوئی نہیں ہے تمہارا؟ انہوں نے اگلا سوال کیا۔ ہم چلتے ہیں۔ اس سے پہلے کہ وہ خاتون مزید کوئی سوال کرتی، ہورا جانے کے لیے مڑی تھی۔ رکو بیٹا، انہوں نے ہورا کا بازو تھام لیا۔ میری بھی ایک بیٹی ہے، مجھے بیٹیوں کا احساس ہے، اور آج کل کے حالات کے مطابق میں تمہیں ایسے نہیں جانے دوں گی، چلو میرے ساتھ۔ انہوں نے رکشے کی جانب بڑھتے ہوئے کہا، جبکہ وہ ہورا کا ہاتھ مضبوطی سے تھامے ہوئی تھی۔ مگر ان کے ساتھ چلتے ہوئے ہورا نے کچھ بولنا چاہا کہ انہوں نے ایسی بات اس کی کاٹی، جب خدا کی ذات پر بھروسہ کر کے نکلی ہو تو یقین رکھو خدا پر، یقیناً اس نے وسیلہ بنایا ہے۔ ان کے جواب پر ہورا خاموش ہو گئی۔ یقیناً اس نے سب کچھ خدا پر چھوڑا ہوا تھا، وہی اس کی مشکلات آسان کرے گا۔ ابھی بھی خدا کے بھروسے پر ہی وہ اس انجان خاتون کے ساتھ ہو لی۔ طویل مسافت کرنے کے بعد وہ خاتون انہیں لیے حیدرآباد کے ایک عام علاقے میں آئی تھی، پھر ایک خستہ حال مکان کے دروازے کو بجایا۔ کچھ دیر کے بعد ایک 24-25 برس کی لڑکی نے دروازہ کھولا۔ اپنی ماں کے ساتھ 2 انجان نفوس کو دیکھ کر اس کے چہرے پر ناسمجھی کے تاثرات ابھرے، جبکہ فرحت بی بی نے ہورا اور ناہید کو اندر آنے کا اشارہ کیا اور ایک کمرے میں لیے داخل ہوئیں جس پر 2 چارپائیاں بچھی ہوئی تھیں۔ انہوں نے ایک پر ہورا کو دعا کو لٹانے کا کہا اور دوسری پر ناہید کو بیٹھنے کا کہا۔ تہمینہ، پانی اور کھانا لاؤ، بہت بھوک لگی ہے۔ فرحت بی بی نے سفید چادر کو اتار کر دوپٹہ اچھی طرح سے لیتے ہوئے بیٹی کو کہا، جو کہ نئے چہرے دیکھ کر پہلے حیرت زدہ تھی۔ ماں کے حکم پر سر ہلاتی کمرے سے نکلی۔ لیٹ جاؤ، آپ دونوں بہت تھکی ہوئی لگ رہی ہو، آرام کرو جب تک کھانا آتا ہے۔ فرحت بی بی نے باری باری ہورا اور ناہید کو دیکھتے ہوئے کہا، جو گمسم سی بیٹھی تھی۔ ان کے پکارنے پر چونکی مگر بے حرکت رہیں۔ ہمارے گھر میں کوئی مرد نہیں ہے، ہم دونوں ماں بیٹی اکیلی رہتی ہیں۔ ان دونوں کو جھجک کر دیکھتے ہوئے فرحت بی بی نے بتایا، مگر وہ دونوں ہنوز ساکت بیٹھی تھی۔ ہم دونوں ماں بیٹی کا بھی دنیا میں کوئی نہیں ہے، کوئی بھی نہیں۔ ہم دونوں کئی سالوں سے اکیلے رہتے ہیں۔ میری بیٹی کے شوہر نے اسے چھوڑ دیا ہے، اس وقت سے یہ میرے ساتھ رہتی ہے۔ فرحت بی بی کے بتانے پر ہورا دکھ سے انہیں دیکھنے لگی، جو اب اداس سی بیٹھی تھی۔ آ جائیں۔ دروازے پر ہوتی مسلسل دستک پر عباس نے نماز سے فارغ ہو کر آنے والے کو اجازت دی اور خود ڈریسنگ ٹیبل سے اپنا فون اٹھا کر چیک کرنے لگا۔ جب سردار شیردل اور سردار بی بی کمرے میں داخل ہوئے، بابا سرکار، مجھے بلوا لیتے آپ؟ ماں باپ کو دیکھتے عباس نے موبائل قمیض کی جیب میں ڈالتے ہوئے کہا، ایسے سمجھو کہ آج ہم تمہارے پاس التجا لے کر آئے ہیں، امید ہے کہ تم ہماری بات پوری کرو گے۔ سردار شیردل عباس کے کاندھے پر ہاتھ رکھے اسے لیے صوفے پر آ بیٹھے، جبکہ سردار بی بی بیڈ کے ایک کونے پر ہی ٹک گئیں۔ اگر میں استطاعت رکھتا ہوا تو ضرور پورا کروں گا بابا سرکار، عباس نے انہیں دیکھتے ہوئے کہا، جو کافی خوش دکھائی دے رہے تھے۔ ہم نے اس جمعے کو نورے اور تمہارا نکاح رکھا ہے۔ سردار شیردل کی بات عباس کو سن کر گئی۔ وہ چند پل تو کچھ بول ہی نہ سکا۔ کتنے دن ہو گئے ہیں اس لڑکی کو گئے، اب اس دھوکے باز لڑکی کی یادوں سے نکالو خود کو، آگے بڑھو زندگی میں، ہم تمہیں پھر سے مسکراتے دیکھنا چاہتے ہیں۔ وہ مزید بولے تو عباس نے بے تعصب چہرہ لیے انہیں دیکھا۔ جب میں بارہا کہہ چکا ہوں کہ میں دوسری شادی نہیں کرنا چاہتا تو آپ لوگ بار بار کیوں زور دیتے ہیں؟ وہ لفظ چبا چبا کر بولا تھا۔ تو ابھی بھی وہ بد کردار لڑکی تمہارے حواسوں پر سوار ہے؟ سردار بی بی دل میں ہورا کو کوسنے دیتی عباس سے مخاطب ہوئیں۔ ماں جی، وہ لڑکی صرف میرے حواسوں پر نہیں سوار، بلکہ میرے دل و دماغ میں بس چکی ہے اور ہمیشہ رہے گی۔ مجھے یقین ہے کہ ایک نہ ایک دن وہ مجھے ضرور مل جائے گی۔ ان کے چہرے کو دیکھتا وہ بولا تو اس کے لہجے سے یقین جھلک رہا تھا۔ اس لڑکی کو چھوڑ کر اپنے باپ کی عزت کا بھی سوچ لو۔ سارے گاؤں میں یہ خبر پھیل چکی ہے، اگر جمعے کو نکاح نہ ہوا تمہارا اور نورے کا تو کیا عزت رہ جائے گی ہماری؟ دنیا کیا کہے گی؟ سردار شیردل اپنی بھتیجی کے ساتھ انصاف نہیں کر سکا؟ سردار شیردل رخ عباس کی جانب کرتے ہوئے دبے دبے غصے سے بولے، تو کرے نا انصاف اپنی بھتیجی کے ساتھ؟ میرے ساتھ نکاح کروا کر تو ظلم کریں گے آپ نورے کے ساتھ۔ میں ہورا کے علاوہ کسی دوسری لڑکی کا سوچنا بھی گناہ سمجھتا ہوں۔ اپنی زندگی میں شامل کرنا تو بہت دور کی بات ہے۔
عباس تحمل سے انہیں جواب دیتا کہہ رہا تھا، میں نے کہا تھا نا آپ کو سردار جی، وہ بد کردار لڑکی اتنی آسانی سے نہیں بھولے گی ہمارے بیٹے کو۔ سردار بی بی کے بولنے پر عباس نے آنکھیں میچے سر جھٹکا، جبکہ سردار شیردل نے انہیں خونخوار نگاہوں سے گھورا۔ تم خاموش رہو، اگر اب بیچ میں بولی تو بھول جائیں گے کہ تم ہمارے وارث کی ماں ہو۔ وہ غصے میں چیخے تھے، جبکہ سردار بی بی ان کے چنگھاڑنے پر کانپ کر رہ گئے۔ بابا سرکار پلیز۔ عباس کو ماں کی توہین برداشت نہ ہوئی تو سردار شیردل کا ہاتھ تھامتا انہیں مزید غصہ کرنے سے روک گیا۔ تمہاری انہی گھٹیا باتوں کی وجہ سے عباس کو ضد چڑھ گئی ہے، ورنہ ہمارا بیٹا ہماری کوئی بات ٹالتا نہیں تھا۔ وہ اس بار دبی دبی آواز میں غرائے تھے، دیکھو عباس، ہمیں یا نائمہ کو یا نورے کو، کسی کو بھی تمہاری پہلی بیوی سے کوئی سروکار نہیں۔ تم اسے بے شک تلاش کرو، وہ مل جائے تو اسے ویسے ہی رکھو اپنے پاس، مگر ہم صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ نورے سے شادی کر لو۔ اسلام میں تو 4 شادیوں کی اجازت ہے، تمہاری اگر نورے سے شادی کرنے سے نورے کی زندگی سنور جاتی ہے تو کیوں نہیں، ہماری بات مان لو۔ وہ اپنی باتوں پر زور دیتے ہوئے گویا ہوئے، بے شک اسلام میں 4 شادیوں کی اجازت ہے بابا، اس بات پر کہ بیویوں میں مساوات رکھی جائے، مساوی سلوک کیا جائے، انصاف کیا جائے ان میں، مگر میں پہلے بھی آپ کو یہ بات کہہ چکا ہوں، میں نورے کے ساتھ انصاف نہیں کر پاؤں گا، کیونکہ ہرا صرف بیوی نہیں ہے میری، محبت ہے وہ میری، وہ میرے دل میں خاص مقام رکھتی ہیں، اور وہ مقام میں کسی اور کو نہیں دے سکتا، کسی کو بھی نہیں۔ عباس نفی میں سر ہلاتا بول رہا تھا، جبکہ سردار بی بی نے عباس کی دیوانگی کو دیکھ کر غصے سے سر جھٹکا، مگر اب تو وہ لڑکی یہاں نہیں ہے نا۔ عباس کی تمام باتوں پر ضبط کرتے ہوئے سردار شیردل نے کہا تو عباس کے لب مسکرائے، میں پھر بھی بے وفائی نہیں کر سکتا ان کے ساتھ، ان کی غیر موجودگی ہی تو میری محبت کا امتحان ہے۔ اپنے باپ کے ضبط کے مارے سرخ ہوتے چہرے کو دیکھتا وہ بڑے آرام سے بولا تھا، تم سمجھتے کیوں نہیں ہو عباس، تمہارے علاوہ نورے کی کسی سے شادی نہیں ہو سکتی۔ وہ اس بار چیخے تھے، کیوں نہیں ہو سکتی بابا سرکار؟ عباس نے حیرت سے انہیں دیکھتے ہوئے پوچھا، تم بہتر جانتے ہو ہمارے خاندان کا اصول ہے، ایک بار جس لڑکی کا نام کسی سے جڑ جائے پھر ساری عمر اسی کے نام پر گزارتی ہے، چاہے وہ شخص اسے اپنائے یا نہ اپنائے۔ یاد رکھو، اگر نورے کو نہیں اپناؤ گے تو وہ ساری زندگی ایسے ہی تمہارے نام پر گزارے گی۔ بولتے ہوئے وہ اسے پتھر دل سردار لگے تھے۔ میں نے بہت انتظار کیا کہ شاید آپ خود انصاف کریں بابا سرکار، نورے کو ان خاندانی پست اصولوں سے آزاد کر دیں، مگر افسوس آپ ایک سنگ دل سردار کی حیثیت سے سوچتے رہے، جس لڑکی کے سر پر باپ کے بعد ہاتھ رکھا تھا اسی کو اپنے اصولوں کے تحت زندہ درگور کر رہے ہیں۔ عباس کے لہجے سے ہی افسوس عیاں تھا، جبکہ سردار بی بی خاموش بیٹھی دونوں باپ بیٹے کو دیکھتی ان کی گفتگو سن رہی تھی۔ ہاں کر رہا ہوں، کیونکہ مجھے اپنے خاندان کی ساکھ برقرار رکھنی ہے۔ نورے سے تمہارا نکاح کروا کر، وہ سر رکڑا کر بولے تھے، اگر ایسی بات ہے بابا سرکار تو میں ان خاندانی اصولوں کے خلاف جاؤں گا۔ مجھے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ آپ کو اپنی بھتیجی سے زیادہ یہ ناپید خاندانی اصول پیارے ہیں۔ آپ نورے سے کوئی ہمدردی نہیں رکھتے، بلکہ آپ صرف اس لیے میری شادی نورے سے کروانا چاہتے ہیں کہ یہ آپ کا خاندانی اصول ہے۔ تو پھر ٹھیک ہے، میری ایک بات بھی سن لیں آپ، اب میں نورے کی شادی خاندان سے باہر خود کرواؤں گا، اور ضرور کرواؤں گا، اور جمعے کو ہی کرواؤں گا۔ عباس مضبوط انداز میں کہتا بالوں میں انگلیاں پھیرتا ان کے برابر سے اٹھ کھڑا ہوا، کیا بکواس کر رہے ہو یہ تم؟ وہ بھی دھاڑتے ہوئے اٹھے، جو آپ سن رہے ہیں وہی کہہ رہا ہوں میں نورے کی شادی اس سے کراؤں گا جو اسے خوش رکھنے کی ضمانت لے، جس کے ساتھ نورے حقیقتاً خوش رہ سکے۔ دونوں باپ بیٹے کو مقابل دیکھ کر سردار بی بی دل میں ہرا کو بد دعائیں دیتی خود بھی اٹھ کھڑی ہوئی، تم میں غیرت نہیں رہی، اپنے سے منسوب لڑکی کی شادی کسی اور سے کراؤ گے اب؟ سردار شیردل حقیقتاً صدمے سے دوچار ہوئے تھے اور چیخے تھے، بے غیرت میں تب ہوتا جب نورے کا میرے ساتھ شرعی رشتہ ہوتا، تب ان کا نام کسی اور کے ساتھ جوڑ کر واقعی میں بے غیرتی کرتا، مگر نورے باقیوں کی طرح نامحرم ہے میرے لیے۔ چچا کی بیٹی کی حیثیت سے میں ان کا نکاح جمعے کو ہی کرواؤں گا۔ باپ کو اطلاع دیتا ہوا وہ آگے بڑھا، اگر تم نے جمعے کو نورے سے نکاح نہ کیا تو میرا مرا منہ دیکھو گے، پھر اٹھانا باپ کا جنازہ، کیونکہ اپنی عزت کا جنازہ تو میں تمہیں نکالنے نہیں دوں گا۔ وہ دھمکی دیتے ہوئے بولے تو عباس کے بڑھتے قدم رکے،
क्या मालूम आपसे पहले मुझे मौत आ जाए बाबा सरकार। बेटे का जनाजा उठाना काफ़ी कठिन होता है। अब्बास जिस अंदाज में बोला था, सरदार शेरदिल और सरदार बीबी साकित हो गए, जबकि अब्बास के लब मुस्कुराए। जुमा 2 दिन बाद है बाबा सरकार, नूरे का निकाह आज ही होगा। आप अपनी भतीजी को रुखसत करने की तैयारी कीजिए। मोबाइल पर नंबर डायल करता वो माँ बाप को सकते में छोड़कर कमरे से निकला, मगर दरवाजे पर नूरे को खड़ा देखकर वो ठिठका। नूरे के बहते आंसू बयान कर रहे थे कि वो अंदर होती गुफ्तगू सुन चुकी है। उससे निगाहें चुराए वो आगे बढ़ गया, जबकि नूरे ने शिकवा कुना निगाहें उसकी पुश्त पर डाली। आपसे एक बात पूछूं? वो चारों इशा की नमाज पढ़कर उसी कमरे में अपने अपने बिस्तर पर आ बैठी। एक चारपाई पर हुरा दुआ को पहलू में लिए बैठी थी और दूसरी पर फरहत बीबी लेटी हुई थी, जबकि नाहिद और तहमीना का बिस्तर फर्श पर था। वो दोनों भी बैठी हुई थी। उन्हें यहाँ रहते हुए काफ़ी दिन गुजर गए थे, मगर फरहत बीबी और तहमीना ने उससे कोई सवाल ना किया था। अब हुरा की आवाज़ की जानिब उन सब की तवज्जो मबजूल हुई, जबकि हुरा फरहत बीबी से मुखातिब थी। हंकार भरते हुए वो उठ बैठी और चादर सर पर दरुस करती हुरा को देखने लगी। आप तो कह रही थी कि हालात बहुत ख़राब हैं आजकल के, फिर आपने हम पर भरोसा कैसे कर लिया और अपने अपने घर में कैसे ले आईं, जबकि हम तो आपके लिए बिल्कुल अनजान हैं। आप हमें धोखेबाज भी समझ सकती थी, वो पूछ रही थी, जबकि हुरा की बात पर फरहत बीबी के लब मुस्कुराए थे। जिंदगी से इतने तजर्बात हासिल हुए हैं कि इंसान के चेहरे को देख कर ही उसकी सच्चाई महसूस हो जाती है, और तुम हमें धोखेबाज नहीं लगी, संजीदा अंदाज में कहते हुए आखिर में वो फिर से मुस्कुराई थी। उनकी बात को हुरा ने बहुत गौर से सुना। नाहिद और तहमीना भी उनको खामोशी से सुन और देख रही थी। इन चंद दिनों में ही तहमीना और फरहत बीबी दुआ से बहुत मानूस हो गई थी। इसका बाप कहाँ है? कुछ देर खामोशी के बाद फरहत बीबी की आवाज़ कमरे में गूंजी, तो जहाँ हुरा चौंकी वहीं नाहिद ने भी हुरा को देखा। तहमीना और फरहत बीबी हुरा के जवाब की मुंतज़िर थीं। यहाँ नहीं है वो, हुरा ने दुआ के बालों में नरमी से उंगलियां फेरते हुए निगाहें झुकाए कहा। उसने तुम्हें छोड़ा या तुमने? हुरा की गोल मोल बात पर उन्होंने फिर से इस्तफसार किया। मैंने। हुरा की ज़बान लड़खड़ाई थी और हाथों में लर्जिश पैदा हुई। क्या बहुत मारता पीटता था? उनके अगले सवाल पर हुरा तड़प गई और नफ़ी में सर हिलाया। नहीं, बिल्कुल नहीं। बेसाख्ता अब्बास का नर्म अंदाज उसे याद आया। एक आंसू बहता हुआ कपड़ों में जज्ब हो गया था। खर्चा नहीं देता था क्या? उन्होंने मज़ीद पूछा। देते थे। 2 लफ्ज़ी जवाब देकर हुरा ने आंसू पोंछे। अब्बास तो दुनिया की हर चीज़ उसके कदमों में ला रखता था। बेटी से प्यार नहीं करता था क्या? उसे बेटी नहीं चाहिए थी? सवाल करते हुए उन्होंने दुआ की जानिब इशारा किया। वो बहुत प्यार करते थे बेटी से, रूंधी आवाज़ में जवाब देते हुए उसने दुआ की पेशानी पर ममता भरा लम्स छोड़ा। फिर तुमसे प्यार नहीं करता था? हुरा की आंखों में देखते हुए उन्होंने मज़ीद पूछा, तो हुरा ने सर झुका लिया। अब वो उन्हें क्या बताती उस शख्स की इनायतें कि जहाँ बाकी हवेली वालों की तरह अब्बास को उससे नफ़रत करनी चाहिए थी, वहीं उस शख्स की मोहब्बत का आगाज़ हुआ था। ऐसी खालिस मोहब्बत करते थे कि जिसकी पाकीज़गी की गवाह मैं खुद हूँ, वो खोए हुए अंदाज में बोली, जबकि फरहत बीबी समेत बाकी दोनों नफूस ने भी उसके चेहरे पर आए मोहब्बत भरे रंग को दिलचस्पी से देखा। क्या तुम प्यार नहीं करती हो उससे? प्यार छोटा लफ्ज़ है मेरे एहसासात के आगे। प्यार से अगली मंजिल तय कर चुकी हूँ कि उनकी खातिर मैंने खुद को उनसे जुदा कर दिया। यूँ कह लें कि अपनी ही रूह को वजूद से खींच निकाला। बात करते हुए वो अजियत से मुस्कुराई। तो फिर वो यकीनन नाजायज़ ताल्लुकात रखता होगा गैर औरतों से। गैर औरतों के साथ। उनके सवाल पर हुरा ने फ़ौरन सर नफ़ी में हिलाया। नहीं, बिल्कुल ऐसे नहीं। वो उनकी शराफत, उनका शफ़ाफ़ किरदार मुझसे बेहतर खुदा जानता है, वो मज़बूत अंदाज में बोली थी। मारता भी नहीं था, खर्चा भी देता था, बेटी से भी प्यार करता था, तुमसे भी प्यार करता था, तुम भी उससे प्यार करती हो। नाजायज़ ताल्लुकात भी नहीं थे। जब इतना अच्छा था तो क्यों छोड़ा तुमने उसे? फरहत बीबी ने माथे पर बल डाले पूछा, जबकि उनकी बात पर हुरा ने एक सर्द आह भरी। हालात का तकाजा यही था। वो बोली गो के उसकी आंखें उसका दर्द बयान करने लगी, जबकि ज़ुबान से अपने दुख कैसे बयान करती कि कदम कदम पर
इतनी सितम ज़रीफ़ी हुई थी कि अब तो आंखों से ही दुख आया होते थे। फरहत बीबी को सब बताते हुए वो कई बातों पर कुर्ब से आंखें मीच गई। उसके खामोश होने पर नाहिद ने बात को जारी रखा। हम समझते हैं कि हमसे ज़्यादा तकलीफ़ में इस दुनिया में कोई नहीं है। अल्लाह से शिकवा करती थी कि हमें ही हर आजमाइश से गुजारना था, मगर देखो ज़रा तुम्हारी आजमाइशों के आगे तो मेरी और मेरी बेटी की तकलीफ़ें कुछ भी नहीं। हुरा पर बीती सितम ज़रीफ़ी सुनकर वो लहजे में दुख लिए बोली, तुम्हारी तो 1 साल की बच्ची भी है, आजमाइश से गुजर रही है। वो मज़ीद बोली तो हुरा ने दुआ का मुरझाया हुआ सा चेहरा देखा। मुझ बदनसीब का साया मेरी बच्ची पर पड़ गया। हुरा दुआ के छोटे छोटे हाथ चूमते हुए बोली, ऐसे मत कहो बेटी, तुम तो वो खुश नसीब हो जिसे खुदा ने आजमाइश के लिए चुना है। जो लोग दुख में, अजियत में होते हैं, हम लोग उन्हें बदनसीब तसव्वुर करते हैं कि देखो कितना बदनसीब है कि इसके साथ ये हुआ, मगर हम ये नहीं जानते कि खुदा तो उन्हीं को आजमाइश में डालता है जो उससे करीब तर हों, जो उसे अजीज़ होते हैं। सुना नहीं कि खुदा बेहतरीन से नवाजने से पहले आपको बदतरीन से गुजारता है। मुश्किल के साथ आसानी है। तुम्हें और तुम्हारी बेटी को देखकर तो मुझे और मेरी बेटी को हिम्मत मिली है, वरना हम तो शिकवे ही करते थे खुदा से। अब तुम भी मेरी बेटी हो, यहीं रहोगी अब तुम। फरहत बीबी उठकर हुरा के पास आई और उसे गले लगा लिया। हाँ, दुआ के आने से तो हमारे वीरान घर में रौनक आ गई है। तहमीना भी उठकर दुआ के पास आई और उसे प्यार करने लगी। देखा छोटी बीबी, खुदा ऐसे वसीले बनाता है कि हमारी सोच भी वहाँ तक नहीं जाती। नाहिद भीगी आवाज़ में बोली तो हुरा ने उसकी बात पर नम आंखों से उसे देखा और फिर सर हिला दिया।